अस्सलाम वालेकुम तालिबात, मैं हूं आपकी टीचर समीना अशरफ और आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है ग़िज़ाई आदात को बेहतर बनाना। ये तो आप जानती हैं कि अच्छी सेहत के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा बहुत ज़रूरी है। हमारी ग़िज़ा की आदात हमारी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए बहुत अहम है। ये बहुत ज़रूरी है कि हम जो ग़िज़ा इस्तेमाल करें इसमें ग़िज़ा के तमाम बुनियादी अज्जा मौजूद हों। हमें किस किस्म की ग़िज़ा खानी चाहिए और उसमें क्या क्या अज्जा होने चाहिए और उसमें कितनी कैलोरीज़ वग़ैरह होनी चाहिए, ये देखने के लिए पहले इस बात का तयन करना ज़रूरी होता है कि हम क्या खाते हैं, कौन खाता है और कितना खाते हैं। कोई फ़र्द कितनी अच्छी ग़िज़ा खाता है इसका इन्हिसार इस बात पर है कि उसने 24 घंटों में किस किस्म की और कितनी ग़िज़ा इस्तेमाल की, क्योंकि कोई भी एक ग़िज़ा मुकम्मल तौर पर तमाम अज्जा को अपने अंदर नहीं रखती, बल्कि मुख्तलिफ़ ग़िज़ाओं में मुख्तलिफ़ किस्म के ग़िज़ाई अज्जा शामिल होते हैं और ये सारे के सारे ग़िज़ाई अज्जा इंसान के जिस्म और उसकी डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। मुतवाज़न ग़िज़ा वो ग़िज़ा होती है जिसमें ये तमाम के तमाम अज्जा मौजूद हों और ये अज्जा हैं नशास्ता यानी कार्बोहाइड्रेट, चिकनाई यानी फ़ैट्स, लहमियात यानी प्रोटीन, मादनियात यानी मिनरल्स और हयातीन यानी वाइटामिन्स। इसके अलावा पानी भी इंसान की ग़िज़ा का एक अहम जुज़ है। मुतवाज़न ग़िज़ा ऐसी ग़िज़ा होती है जिसमें तमाम ग़िज़ाई अज्जा मौजूद हों और ये गिरोह जिनका अभी नाम लिया गया है ये तमाम गिरोह उस ग़िज़ा के अंदर मौजूद हों। ग़िज़ाई माहिरीन भी यही तजवीज़ करते हैं कि हमारी ग़िज़ा में प्रोटीन, फ़ैट, कार्बोहाइड्रेट, वाइटामिन्स और मिनरल्स रखने वाली ग़िज़ाएँ शामिल होनी चाहिए। साइंसी तहकीकात ये बात साबित करती हैं कि ग़िज़ा के साथ बीमारी का बहुत अहम ताल्लुक़ है। अगर ग़िज़ा दुरुस्त नहीं होगी तो बीमारियां होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। बिस्यार खोरी यानी ज़्यादा खाना, चिकनाई और शक्कर का इस्तेमाल मोटापे, बुलंद फ़िशार खून यानी हाई ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज और दिमागी सदमे का बायस बन सकते हैं। अच्छी ग़िज़ा के इस्तेमाल से मुराद ये है कि खाना वक्त पर खाया जाए और खाने के दरमियानी वक्फ़ों में मिठाइयाँ, केक, बिस्किट वगैरह इस्तेमाल ना की जाएं। तली हुई ग़िज़ा से परहेज़ किया जाए और मुख्तलिफ़ किस्म की ग़िज़ाएँ जिसमें नशास्तादार ग़िज़ाएँ, सब्ज़ियाँ, गोश्त, फल, दूध वगैरह शामिल हों, इन सब को इस्तेमाल किया जाए। ग़िज़ा हमें तवानाई बख्शती है और जब हम चलते फिरते और काम करते हैं तो हम उस ताकत को इस्तेमाल करते हैं। ग़िज़ा से हमें जितनी ताकत हासिल होती है और जितनी ताकत हम इस्तेमाल करते हैं, इन दोनों के दरमियान तवाज़ुन होना बहुत ज़रूरी है। अगर किसी शख्स का इनटेक ज़्यादा है यानी वो ग़िज़ा की ताकत तो ज़्यादा हासिल कर लेता है लेकिन वो उसको इस्तेमाल कम करता है, उसका काम या उसका लाइफ़स्टाइल ऐसा है कि उसको इतनी ताकत की ज़रूरत नहीं है, तो उसके अंदर चर्बी और वज़न की ज़्यादती हो जाएगी। मसलन एक शख्स जो मज़दूर है या खिलाड़ी है या पहलवान है, तो ऐसा शख्स तो ज़्यादा ताकत वाली ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करे तो उसके लिए इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है, लेकिन इसके नतीजे में खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा हो जाता है जो इंसान की सेहत के लिए भी नुकसानदेह है और बाज़ औक़ात ज़िंदगी को नुकसान भी पहुंचा सकता है। माहिरीन सेहत का ये कहना है कि बाकायदा वर्जिश तंदुरुस्ती और सेहत के लिए बहुत अहम है। सेहत के माहिरीन के मुताबिक सेहत से मुतल्लिक़ किरदार बहुत ज़रूरी है और आम ज़िंदगी में आम लोगों को इसका शऊर दिलवाया जाना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत ज़रूरी है कि मुल्क के आम लोगों की सेहत को बेहतर बनाने के लिए बेहतर लायहा अमल और पॉलिसियाँ बनाई जाएं, जिससे लोगों को सेहतमंद किरदार के बारे में इल्म हो, यानी उनको ये पता चले कि उनको किस किस्म की ग़िज़ा खानी चाहिए, उनको किस किस्म का किरदार अपनाना चाहिए, उनको यानी किस तरह से वर्जिश करनी चाहिए और कैसा लाइफ़स्टाइल अपनाना चाहिए।
اس مقصد کے لیے صحت کے ماہرین تعلیم، سماجی کارکن، ماہرین نفسیات، علاقے کے مختلف لیڈرز اور ذرائع ابلاغ یعنی میڈیا وغیرہ مل کر عوام کے اندر شعور اور اویئرنیس پیدا کر سکتے ہیں۔ عوام کو یہ بتایا جا سکتا ہے کہ تندرست رہنے کے لیے کس قسم کی غذا کھانا ضروری ہے اور ورزش کس حد تک اہم ہے۔ اس شعور اور آگہی کو پروان چڑھانے کے لیے سرکاری اور غیر سرکاری ادارے بھی کام کر سکتے ہیں، جس میں ورزش سے متعلق سرگرمیاں مثلاً واکس، کھیلوں کے مقابلے، سائیکلنگ، جم وغیرہ جانا، ان سب کی حوصلہ افزائی کی جا سکتی ہے اور ان چیزوں کے مقابلے بھی کروائے جا سکتے ہیں۔ فرد کا ماحول بھی بڑا اہم ہوتا ہے۔ اگر ماحول صاف ستھرا ہوگا تو لوگوں کی صحت بہتر ہوگی۔ عوام کو مختلف بیماریوں سے بچانے کے لیے اور صحت مند ماحول دینے کے لیے دو بہت اہم چیزیں صاف پینے کے پانی کی فراہمی اور نکاسی آب کی سہولتیں، یہ بہت ضروری ہیں۔ ہسپتالوں اور ڈاکٹروں کی تعداد زیادہ ہونی چاہیے تاکہ ہر شخص ضرورت کے وقت ہسپتال جا سکے۔ سرکاری ہسپتالوں میں علاج مفت ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ سرکاری سطح پر ایسے منصوبے بنائے جانے چاہیے جن سے لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ متوازن غذا، ورزش اور صحت مند کردار صحت کے لیے کتنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اس بات کا تخمینہ یا اس کا حساب کتاب یا گنتی کرنا بھی ضروری ہے کہ ملک کی آبادی میں کتنے فیصد لوگ صحت کی سہولتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تناول یعنی کھانے پینے میں ڈاکٹر کی ہدایات بہت اہم ہیں۔ ڈاکٹرز کھانے کے معاملے میں جو ہدایات دیتے ہیں ان میں سے سب سے اہم یہ ہے کہ انسان کو اپنی ضرورت کے مطابق غذا کھانی چاہیے۔ زیادہ مشقت اور کام کرنے والے فرد کو زیادہ کھانے کی اور کم مشقت یا کم کام کرنے والے شخص کو کم غذا کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر بہت زیادہ غذا کھائی جائے اور کام کم کیا جائے، یا بہت کم غذا کھائی جائے اور اس کے مقابلے میں جسم کو زیادہ غذا کی ضرورت ہو، تو دونوں صورتوں میں جسم کا توازن بگڑ جاتا ہے، اور یہ دونوں صورتیں افراط و تفریط یعنی بہت زیادتی یا بہت کمی کی مثال پیش کرتی ہیں۔ ڈاکٹروں کے پاس غذا کے حوالے سے غذائی چارٹ ہوتے ہیں جس میں یہ بتایا گیا ہوتا ہے کہ جنس، عمر، وزن کے لحاظ سے ایک انسان کو کتنی غذا کی ضرورت ہے، اور ہم اس میں سے دیکھ کر یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہمیں کتنا کھانا کھانا چاہیے۔ مثلاً مردوں کو عورتوں کی نسبت زیادہ غذا کی ضرورت ہوتی ہے، لمبے قد کے افراد کو چھوٹے قد والے افراد کی نسبت زیادہ غذا کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح بڑھنے والے بچوں کو بھی زیادہ غذا کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ لوگ جو غذا میں ڈاکٹر کی ہدایات پر عمل نہیں کرتے صحت کے مسائل کا شکار ہوتے ہیں اور مختلف بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق اچھی صحت کے لیے پھل، سبزیاں اور اناج بہت ضروری ہیں۔ حیوانی چکنائیاں یعنی گوشت کے ساتھ جو چکنائی لگی ہوتی ہے وہ صحت کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے، اور بہت زیادہ چکنائی بھی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ حیوانی چکنائی کی بجائے نباتاتی چکنائی یعنی جو اس کا جو ویجیٹیبل آئل ہوتا ہے، نباتاتی تیل زیادہ فائدہ مند ہے۔ 2 کھانوں کے درمیان وقفہ ہونا بھی ضروری ہے تاکہ معدہ غذا کو اچھی طرح ہضم کر سکے۔ صحت مند جسم کے لیے حیاتین، لحمیات، معدنیات، چکنائیاں اور نشاستہ دار غذائیں بھی ضروری ہیں، اور اس کے علاوہ پانی بھی انسان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایک عام انسان کو دن میں کم از کم 8 گلاس پانی روزانہ ضرور پینا چاہیے۔ مختصر یہ کہ اگر ڈاکٹر کی ہدایات پر عمل کیا جائے اور ماہرین غذائیات کی نصیحت کے مطابق متوازن غذا کو استعمال کیا جائے تو انسان کی صحت بھی اچھی ہوگی اور وہ مختلف قسم کی بیماریوں سے بھی بچا رہے گا۔